हमारा पानी, हमारा पैसा, हमारी मर्जी। भाई ये क्या मतलब है? इसका क्या मतलब है? हमारा मुल्क है, सबका मुल्क है। लोग हमारे। लॉ मिनिस्टर से मैं माजरत ख्वाह हूँ अगर दिल आज़ारी हुई है हमारे दोस्तों की। कल बहुत अफसोस हुआ सीएम पंजाब साहिबा की जो तकरीर थी कि जी कैनाल भी हम बनाएंगे, हमारा पानी। क्या मतलब है हमारा पानी? ये हमारा घर का मामला है, हम इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ इसे घर में बैठ के तय करेंगे। पीपुल्स पार्टी को छोड़ दें, वैसे ही हमारे तो जज्बात मजरूह हुए कि हम इतने साल से इनके ताने सुन रहे हैं कि जी आप इस हुकूमत को कंधा दिए हुए हैं। अब माजरत ख्वाह हैं हम उस पर, अगर किसी के हवाले से दिल आज़ारी हुई है, और घर के बड़े इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ बैठ के इसको हल करेंगे। लेकिन हम इत्तेहादी के तौर पे आपको सजेशन तो दे सकते हैं। हुकूमत तो आपकी है, फैसले तो आपने करने, सही है गलत है वो आपने करने। लेकिन हम अगर कोई आपको मशवरा भी देते हैं अपनी जो माजी की एक्सपीरियंसेस के बेसिस पे, तो उसको आप क्रिटिसिज्म करके क्यों ले रहे हैं? आप ये सिंध पंजाब का इश्यू उसको क्यों बना रहे हैं? आप उसको ये क्यों कह रहे हैं कि हमारा पानी, हमारा पैसा, हमारी मर्जी? भाई ये क्या मतलब है? इसका क्या मतलब है? हमारा मुल्क है, सबका मुल्क है। लोग हमारे। अगर पंजाब में कोई परेशान होता है या सिंध में परेशान होता है, हमारी तरफ से क्या फर्क है कि वो परेशानियां लोगों की दूर करें। सजेशन हमारी देख लें, नहीं पसंद है आप ना करें, लेकिन उसका जवाब ये तो नहीं होना चाहिए। कल बहुत अफसोस हुआ सीएम पंजाब साहिबा की जो तकरीर थी कि जी कैनाल भी हम बनाएंगे, हमारा पानी। क्या मतलब है हमारा पानी? इंडस इज अ लाइफलाइन ऑफ पाकिस्तान। इंडस है तो पाकिस्तान है, इंडस नहीं है तो पाकिस्तान नहीं है। ये पूरे मुल्क को जोड़ता है। तो किसी एक सूबे का, ये न सिंध का पानी है, न पंजाब का पानी है, न किसी और सूबे, सबके पास से गुजरता है, सबको सरेआब करता है, सबको बेनिफिट देता है। तो खुदारा इसको इस तरह से करें। इस पे तो आप किसी से भी पूछेंगे, पीपुल्स पार्टी को छोड़ दें, वैसे ही हमारे तो जज्बात मजरूह हुए कि हम इतने साल से इनके ताने सुन रहे हैं कि जी आप इस हुकूमत को कंधा दिए हुए हैं। लेकिन एक ओवरऑल नेशनल स्पिरिट में हम किए जा रहे हैं, लेकिन उसका जवाब ये तो नहीं होता जो कि कल हमें मिला है। सो सर, इन हालात में हमारे लिए बड़ा मुश्किल हो रहा है कि हम हुकूमती बेंचों के साथ बैठें और भाई ठहर जाओ, ये हालात जो जा रहे हैं बिल्कुल आएंगे उधर ही। लेकिन हुकूमत से भी हम ये कहते हैं कि अगर इसी तरह से हालात रहे तो वो वक्त दूर नहीं, और फिर उसके बाद हुकूमत चलाएं। माशाल्लाह आप बादशाह हैं, आप हर तरीके से चलाएं, यहाँ भी चलाएं, पंजाब में भी चलाएं, जहाँ भी आपको चलाना है। लेकिन इस तरह से ये कोई पार्टनरशिप नहीं होती। कोई हमें कोई फीस नहीं मिली हुई कि हम आपके साथ बैठें। हम अगर इज्जत से बैठाएंगे, साथ हमारी बात को अहमियत देंगे, तो हम आपके साथ हैं इन द नेशनल इंटरेस्ट। हमें ना वजारतें चाहिए, ना आपकी कुर्सियां चाहिए, ना कोई चीज़ चाहिए, लेकिन इज्जत तो दे सकते हैं ना, इज्जत तो दे सकते हैं। इस वक्त तो हम वहाँ से भी पीछे हट गए। तो मैं लंबी तकरीर नहीं करना चाहता, लोगों का सोचें ठीक, और कुछ फिर ये देखें कि पार्टनरशिप्स कैसे चलती हैं। सर मुझे मजबूरन ये कहना पड़ता है कि हम इस हाउस का हिस्सा तब तक नहीं बन सकते जब तक कि हालात को बेहतर किया जाए। लॉ मिनिस्टर से मैं माजरत ख्वाह हूँ अगर दिल आज़ारी हुई है हमारे दोस्तों की, और यकीनन सर ये सियासत का मैंने रवैया थोड़ा चेंज कर दिया कल का आप लोगों का रवैया देख के। जी सियासत में आप सर लोग ये तो ख्वारिज की तरफ चले जाते हैं। सियासत में ये गर्मी सर्दी चलती रहती है, लेकिन मैं
اپوزیشن کے دوستوں سے کہوں گا کہ آپ کو خوش ہونے کی ضرورت نہیں، یہ ہمارا گھر کا معاملہ ہے، ہم انشاءاللہ العزیز اسے گھر میں بیٹھ کے طے کریں گے۔ یہ جو لفظی جنگ ہے یہ سیاست کا حصہ ہے، اب معذرت خواہ ہیں ہم اس پہ اگر کسی کے حوالے سے دل آزاری ہوئی ہے، اور گھر کے بڑے انشاءاللہ العزیز بیٹھ کے اس کو حل کریں گے۔ ہم جمہوریت کے بقا کے لیے، ایک مضبوط جمہوری سسٹم کے لیے، ایک مضبوط پاکستان کے لیے اکٹھے بیٹھے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے آسانیاں پیدا کی ہیں۔ دیکھیے جو اقوام متحدہ میں کیا ہوا ہے، دیکھیں جو سعودی عرب میں کیا ہوا ہے۔ آپ اس بات پہ تو اپریشیٹ کر دیں کہ پاکستان کے 25 کروڑ عوام کو الحمدللہ خادمین حرمین شریفین نے محافظین حرمین شریفین بنایا، پاکستان محافظین میں شامل ہوا ہے۔ اللہ کا شکر ادا کرے، آپ کو ایک ہی بات آتی ہے، ایک ہی بات آپ کو آتی ہے، اور وہ نعرے بازی ہے۔ یہ اتحاد انشاءاللہ العزیز قائم رہے گا، یہ ذہنوں کا اتحاد ہے، یہ جمہوری نظریے کا اتحاد ہے، اور اس کی ایک ہسٹری ہے۔ آپ کو خوش ہونے کی ضرورت نہیں ہے، میں بلکہ وزیر پارلیمانی امور سے اور اپنے سینئر سے کہوں گا طلال صاحب چلیں ذرا ہم سارے لابی میں چلتے ہیں جی، اور آپ ان سے بات کریں، سر مہربانی کریں آپ بھی تشریف لے جائیں۔ ثانی صاحب جی، ایوان کی یہ کارروائی آپ کی خواہش پوری نہیں ہوگی۔ ایوان کی کارروائی بروز جمعہ 3 اکتوبر صبح 11 بجے تک ملتوی کی جاتی ہے۔ محافظین میں شامل ہوا ہے، اللہ کا شکر ادا کرے، آپ کو ایک ہی بات آتی ہے، ایک ہی بات آپ کو آتی ہے، اور وہ نعرے بازی ہے۔ یہ اتحاد انشاءاللہ العزیز قائم رہے گا، یہ ذہنوں کا اتحاد ہے، یہ جمہوری نظریے کا اتحاد ہے، اور اس کی ایک ہسٹری ہے۔ آپ کو خوش ہونے کی ضرورت نہیں ہے، میں بلکہ وزیر پارلیمانی امور سے اور اپنے سینئر سے کہوں گا طلال صاحب چلیں ذرا ہم سارے لابی میں چلتے ہیں جی، اور آپ ان سے بات کریں، سر مہربانی کریں آپ بھی تشریف لے جائیں۔ ثانی صاحب جی، ایوان کی یہ کارروائی آپ کی خواہش پوری نہیں ہوگی۔ ایوان کی کارروائی بروز جمعہ 3 اکتوبر صبح 11 بجے تک ملتوی کی جاتی ہے۔ محافظین میں شامل ہوا ہے، اللہ کا شکر ادا کرے، آپ کو ایک ہی بات آتی ہے، ایک ہی بات آپ کو آتی ہے، اور وہ نعرے بازی ہے۔ یہ اتحاد انشاءاللہ العزیز قائم رہے گا، یہ ذہنوں کا اتحاد ہے، یہ جمہوری نظریے کا اتحاد ہے، اور اس کی ایک ہسٹری ہے۔ آپ کو خوش ہونے کی ضرورت نہیں ہے، میں بلکہ وزیر پارلیمانی امور سے اور اپنے سینئر سے کہوں گا طلال صاحب چلیں ذرا ہم سارے لابی میں چلتے ہیں جی، اور آپ ان سے بات کریں، سر مہربانی کریں آپ بھی تشریف لے جائیں۔ ثانی صاحب جی، ایوان کی یہ کارروائی آپ کی خواہش پوری نہیں ہوگی۔ ایوان کی کارروائی بروز جمعہ 3 اکتوبر صبح 11 بجے تک ملتوی کی جاتی ہے۔